अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं कराची टुडे। और जिस नाम से ही पता चलता है कि हम कराची के इशूज़ को केटर करते हैं, उन मसाइल को उजागर करने के लिए उन मौज़ूआत का इंतखाब करते हैं जो ख़ुसूसी तौर पे कराची से ताल्लुक़ रखती हैं। नाज़रीन, मेमन गोट एक इलाका है कराची का, ज़िला मलीर में, और वहाँ एक अफसोसनाक वाक़या ये आया कि 4 साल जो नुमान है उसकी जो लाश है वो निकाली गई गटर से, क्योंकि गटर का ढकना मौजूद नहीं था। ये पहला वाक़या नहीं, इससे कबल भी मुतअद्दिद वाक़यात रिपोर्ट होते आए हैं और हम अफसोस के साथ ये कहते हैं कि मुस्तक़बिल में भी ऐसी ख़बरें हमें पढ़नी और देनी पड़ती हैं। इसी मौजू के ऊपर आज हम चाहेंगे कि डिप्टी मेयर सलमान मुराद साहब, उनका हल्का है चूँकि ऐसा क्या हुआ, लोग जानना चाहते हैं सलमान मुराद साहब कि जब 2275 अरब सालाना बजट है सिंध का, उसके बावजूद एक ढक्कन जो है गटर के नहीं लग पा रहे और बच्चों की लाशें निकालनी पड़ रही हैं। सर, कब तक ये लाशें निकालते रहेंगे हम लोग? सलमान मुराद साहब जी, कल का वाकया बड़ा अफसोसनाक है और इससे हमें दिली दुख और रही हुआ। जैसे मेरे नॉलेज में मुझे इत्तला मिली तो उसी वक्त मैं ऑन द स्पॉट वहाँ पहुँचा हूँ। कल शाम को उनके लवाकिन से, उनके वालिदैन से मुलाकात की और ये वाकया जो है मिनोल कवर तो लग तो जाते हैं, लगवा भी देते हैं इंतजामिया या TNC हो, वाटर बोर्ड हो, पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग की तरफ से। असल में ये जो मेनोल है ये पब्लिक हेल्थ इंजीनियर और उनको कई बार लगा भी चुके हैं। यहाँ पे हैवी ट्रैफिक गुजरती है और आपको ये भी पता है कि रात के औकात ये मवाली हजरात या कुछ लोग इन मेनोल कवर निकाल कर उनको तोड़कर उनके स्टील वगैरह बेचते हैं। तो ये वाकया पेश आया, अफसोसनाक वाकया, इसकी कितनी मजबूत की है और दिली दुख हुआ। ये बच्ची हम सबकी बच्ची है। सलमान मुराद साहब, लोग पता है क्या जानना चाहते हैं? लोग ये जानना चाहते हैं कि कोई मुकदमात नहीं होते इसके ऊपर, कोई कार्रवाई नहीं होती। सैनिटेशन का डिपार्टमेंट है, दीगर और डिपार्टमेंट्स हैं, यकीनी तौर पर उसके डायरेक्टर्स भी मौजूद हैं, सरकार के और इस आवाम के टैक्सेस से ही वो तनख्वाह भी लेते हैं। वो सर क्या वजह है सर कि आखिर सलमान मुराद साहब ये मुतअद्दिद वाक़यात इस तरह के रिपोर्ट होते आए हैं और बहुत ही तकलीफ़देह मनाज़िर है। मतलब मैं स्क्रीन पे नहीं दिखा सकता जो फुटेजेस हम तक आई हैं और जो बाप जो है वो बेबसी है। अगर हम मंशियात के आदि अफराद की डोमेन की भी बात करते हैं तो सर कहीं ना कहीं अल्टीमेटली ज़िम्मेदारी किस पर आयद होगी सर? देखिए, हम तो यहाँ एक मैं ये भी वजाहत करूँ कि हम एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में दे सकते हैं। अगर हम उस वीडियो के बजाय 15 पे फोन कर लें, भाई कोई ग्रिल निकाल के ले जा रहा है या कोई मिनोल के कवर ढकने निकाल रहा है तो पुलिस एक्शन लेती है। मगर हम क्योंकि इन चीज़ों पे नहीं, हम सोशल मीडिया वीडियो को रख कर अपने व्यूअर बनाना चाहते हैं। हम इस चीज़ के हम कहते हैं कि जो भी इस वाक़ये में गफलत बरती है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। और कल रात को जब मुझे इत्तला मिली मैं फ़ौरन वहाँ पहुँचा और उन वालिदैन से, लवाकिन से मिला। मैंने कहा आप जिसके ऊपर कहते हैं हम जो भी मैं सज़ा जिसका भी है तो उसके खिलाफ FIR काटने को सर तैयार है। SHO अकरम अराई से बात हुई, वो कहते हैं FIR दर्ज नहीं हुई क्योंकि लवाकिन में से कोई नहीं आया। सर, आपने किसी इंतज़ामिया में से किसी शख्स को ओहदे से हटाया हो, कोई शो कॉज नोटिस जारी हुआ हो, कोई ऐसी चीज़ हुई ये है? असल एक्चुअल ये जो मेनोल या ये पब्लिक हेल्थ इंजीनियर डिपार्टमेंट की तरफ से हम उनकी तरफ ये बिछाई है उससे और कार्रवाई भी करेंगे। अगर किसी की भी गफलत हुई तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। ये नहीं कि मैं आपसे सिर्फ ज़बानी या कलामी बात कर रहा हूँ। जिसकी कसूर होगा उस पर एक्शन लिया जाएगा। मैं आज भी गया था, उनके लवाकिन से मिलकर आया हूँ, ताज़ियत भी की है। तो ये बच्चा हम सबका है। जितना उनके वालिदैन को दुख है इतना हमें भी है। अच्छा सलमान मुराद हमें साहब, इस आप चीज़ साथ का ही एहसास रहिएगा। है, किसी का सलमान हमें मुराद ये साहब, आप चीज़ साथ का ही रहिए। एहसास है। सलमान मुराद साहब, आप साथ ही रहिएगा। हमें ज्वाइन किया सैफुद्दीन साहब हैं, नायब अमीर जमात इस्लामी हैं। सर, अफसोसनाक वाक़या रिपोर्ट हुआ है, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर? क्या है आपकी फाइंडिंग? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली रज़ा साहब, ये देखिए पहला वाक़या तो है नहीं। कराची में तसलसल के साथ इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं। गुज़िश्ता दिनों भी गुलिशन इक़बाल में एक बच्चा नाले में गिरा था जिसकी लाश नहीं मिल सकी बड़े गटर के अंदर, और अब ये बच्चा गिरा है।
اور اس سے پہلے بھی موٹر سائیکل سمیت پوری فیملیز گر چکی ہیں، اور روزانہ ان گٹروں کے اندر گر کر زخمی ہونا گلی محلوں میں ایک معمول کی بات ہے۔ یہ جو جس یو سی کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر بھی جو ہم نے سروے کیا، یہاں پر بھی سینکڑوں گٹر کھلے پڑے ہیں۔ اچھا، کراچی بھر میں یہ معاملہ ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی 15 سال سے اس کراچی شہر میں حکومت ہے اور 13-14 ہزار ارب روپے یہ لوگ خرچ کر چکے ہیں۔ اس کے باوجود کراچی کے اندر یہ حال ہے۔ دیکھیے، کراچی کے لوگوں نے ایک فیصلہ کیا تھا اسی مصیبتوں سے تنگ آ کر، جماعت اسلامی کو ووٹ ڈالا، لیکن انہوں نے جماعت اسلامی کو نہیں آنے دیا اور انہوں نے اس کراچی کی میئرشپ پہ بھی قبضہ کر لیا۔ چلیے، کر لیا قبضہ تو، لیکن جب یہ کوئی کام کرنے کو تیار نہیں ہے، جس طرح کی مجرمانہ غفلتیں ہو رہی ہیں، جانے جا رہی ہیں، یعنی دل کٹتا ہے دیکھ کر واقعی یہ جو بچہ جس طرح گرا ہے، جو اس کی ویڈیوز آ رہی ہیں۔ اب یہ جو تماشا ہے نا یہ حکومت کا کہ جی ہم وہاں گئے تھے، ہم نے تعزیت کی ہے، ہمیں بڑا افسوس ہے، ہم نے نوٹس دیا ہے اور یہ کارروائی کی جائے گی۔ بھائی اب تک کتنے لوگوں کے خلاف کارروائی کی ہے آپ نے؟ دیکھیے علی رضا صاحب، میرا کہنا یہ ہے کہ کراچی بھر میں ہزاروں کی تعداد میں مین ہول کھلے ہوئے ہیں، اور یہ بھی ایک جھوٹ ہے کہ جی وہ گٹر کا ڈھکنا یہ ہیروئن چی لے جاتے ہیں۔ بھائی کتنے ڈھکنے ہیروئن چی لے جاتے ہیں؟ اور اگر ہیروئن چی لے جاتے ہیں تو ہیروئن چیوں کو پکڑنا کس کی ذمہ داری ہے؟ سندھ حکومت آپ کی ہے، کراچی میں میئرشپ پہ آپ نے قبضہ کیا ہوا ہے، ٹاؤن بہت سارے آپ کے پاس ہیں۔ بھائی اب کسی اختیار کی کمی ہے، سارے وسائل آپ کے پاس ہیں، آپ کچھ بھی نہیں کر پا رہے، آپ کی پولیس کچھ نہیں کر پا رہی ہے، آپ ہیروئن کو نہیں پکڑ پا رہے، آپ ہیروئن بیچنے والوں کو نہیں پکڑ پا رہے۔ تو آپ واٹر بورڈ آپ کے پاس ہے، سندھ حکومت کے پاس تھا، اب میئر صاحب اس کے وہ بن گئے، بھائی سب چیز تو آپ کے پاس چلی آ رہی ہے۔ اس کے باوجود اگر آپ کراچی میں ڈھکنے تک نہیں لگا پا رہے، ہزاروں ارب روپے کا بجٹ، دیکھیے کراچی کے ساتھ جو یہ سوتیلا سلوک کر رہے ہیں نا، یہ انٹیریئر میں بھی ظاہر ہے، سندھ کے اندر بھی انٹیریئر سندھ میں یہی کرتے ہیں، لیکن وہاں لوگ بہت زیادہ دبے ہوئے ہیں اور بول نہیں پاتے، چونکہ وہ ان کی زمینوں پہ رہتے ہیں، اور وہ جو وڈیرہ شاہی کے متعلق حافظ نعیم الرحمان صاحب گھڑی گھڑی بات کرتے ہیں نا، وہ کسی فرد یا کسی گروہ کے خلاف نہیں ہے، بلکہ وہ اس مائنڈ سیٹ کے خلاف ہے کہ جن کے نزدیک انسانوں جانوں کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ کوئی گٹر میں گر گیا کوئی بات نہیں، انہوں نے جا کے فاتحہ پڑھ لی، یہ اس کو بہت بڑا احسان سمجھتے ہیں۔ سلمان مراد صاحب، یہ موقف جماعت اسلامی نہیں بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کا یہ موقف ہے کہ کیونکہ جہاں اختیارات بڑھتے ہیں وہاں ذمہ داری بھی سلمان مراد صاحب بہت بڑھ جاتی ہے۔ اگر ہم سندھ کی بات کریں اور بالخصوص کراچی جو کہ سندھ کا دارالخلافہ کہلایا جاتا ہے، وہاں اگر گٹر کے ڈھکن کے اوپر اس طرح کے معاملات سامنے آئیں گے اور اس کے بعد ایک عام آدمی یہ دیکھے گا کہ کارروائی اس طرح نہیں ہو رہی، تو کہیں حوصلہ افزائی تو نہیں ہو رہی؟ کیونکہ اداروں میں بیٹھے لوگوں کو پتہ ہو جائے گا پھر کہ بھائی کچھ نہیں ہوا، ایک بچے کی جان جاتی ہے جائے کوئی مسئلہ نہیں، آگے 10۔ سلمان مراد صاحب، کوئی اسٹرکٹ ایکشن سوچا بھائی، کوئی پلان ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں میرا ذاتی طور پہ یہ ہے کہ یہ واقعات واقعی میں ایک دل خراش واقعات ہوتے ہیں اور بہت سارے معاملات اس طرح ڈسٹرب ہوتے ہیں، پوری گلیاں کھودنی پڑتی ہیں۔ گلشن اقبال کا کچھ عرصے قبل ہی یہ واقعہ پیش آیا تھا اور اب یہ 4 سالہ نعمان ہے۔ کوئی اسٹرکٹ ایکشن ہوگا سلمان مراد صاحب؟ سلمان مراد صاحب جی، اقدامات ہوتے ہوئے لفاظی باتیں نہیں کرتے، ہم پریس کانفرنس نہیں کرتے، ہم عملی کام کر کے آپ کو دکھائیں گے اور ایکشن ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ نہیں کہ میں آپ کی ٹی وی چینل پہ کہہ دوں کہ سب کچھ ٹھیک ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ ابھی ہمیں آئے ہوئے 1 مہینے 1.25 مہینہ ہوا ہے، اب 1.25 مہینے کے اندر سب چیزیں ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ یہ KMP پہلی دفعہ پیپلز پارٹی کا میئر ڈپٹی میئر آیا، تو چیزیں آہستہ آہستہ بہتر ہونے کی طرف جا رہی ہیں، اور یہ واقعہ افسوسناک ہے، ہم بھی کہہ رہے ہیں افسوسناک واقعہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ہمیں جتنا دکھ ہے، جتنا جماعت کو نہیں، یہ کہہ رہے کہ بہت سے مینول کور ایسے ان کا کام ہی یہ تنقید کرنا، آئیں ہمارے ساتھ مل کر نا اس شہر کی خدمت کرنی ہے، تو ہم ان کو دعوت دیتے ہیں آئیں مل کر ہمارے ساتھ بیٹھے اس شہر کی لیے، اس شہر کی خدمت کرنے کے لیے ہم سب ایک پیج پر ہیں نا۔ ہم نے تو ان کو شروع سے کہا ہے، مگر یہ پریس کانفرنسوں کے ذریعے تنقید برائے اصلاح کرنی چاہیے، آئیں مل کر بیٹھے۔ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے کہا کراچی ہم سب کا ہے، تمام اسٹیک ہولڈروں کا ہے، تو آ کے مل کر اس شہر کی ترقی کے لیے سوچیں نا۔ اگر میں یا سیاسی گیم کروں یا بلیم کروں، اس سے کراچی شہر کو نقصان ہوگا۔ ہم جب ہمارے پارٹی یا چیئرمین کا یہ ویژن ہے کہ آئیں مل کر اس شہر کی خدمت کریں، جس شہر نے بڑے دکھ دیکھے، اس شہر میں نفرت کی سیاست ہوئی، اس شہر میں
تفریق کی سیاست ہوئی ہے. تو آئیں مل کر اس شہر کی روشنیوں کو بحال کریں, اور اس شہر میں پاکستان کا اب ہے, یہ شہر ہم سب کا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, شہر سب کا ہے. سیف الدین صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ ایک موقف میں ڈیبیٹ اس لیے کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک انتہائی افسوسناک واقعہ ہے, اور یہ افسوس کے ساتھ یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ یہ آخری واقعہ بھی نہیں ہوگا. مستقبل قریب میں ہی میرے منہ میں خاک کے اس طرح کے واقعات دیکھنے پڑتے ہیں. بدقسمتی ہے. کوئی ٹھوس اقدامات آپ کے پاس, کوئی حل ہے سیف الدین صاحب؟ ہاں ہے, آئیں بیٹھے مل کر اس شہر کی خدمت کرتے ہیں نا. آپ تنقید برائے اصلاح کریں, تنقید برائے سیاست نہیں ہونی چاہیے. یہ شہر جیسے جتنا آپ کا ہے اتنا ہمارا ہے اور دوسروں کا بھی ہے. تو آئیں مل کر اس شہر کے لیے کام کریں, کم کرتے ہیں. نفرت کی سیاست, یہ تفریق کی سیاست کو چھوڑ دیں, خدمت کی کریں. ہم آئیں خدمت کرنے کے لیے, ہمیں اس شہر کی خدمت کرنی ہے. شہر کے کراچی کے لوگوں نے ہمیں منتخب کر کے یہاں بھیجا ہے. عوام نے, ہم نے کسی چیز پہ ڈاکہ نہیں ڈالا. جمہوری طریقے سے ہم اس شہر میں آ کر اگر میئر ڈپٹی میئر منتخب ہوئے تو وہاں کے لوگوں نے ووٹ دیا, اور کونسل کے اراکین نے ووٹ دے کے ہمیں یہاں منصب پہ بٹھایا. سیف الدین صاحب کیوں تنقید کرتے ہیں؟ سلمان مراد صاحب کا موقف ہے. سیف الدین صاحب کیوں تنقید کرتے ہیں؟ سیف الدین صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی دوبارہ بتائیے گا, کیا کہا آپ نے؟ میں عرض کر رہا ہوں تنقید کی سیاست کرتی ہے جماعت اسلامی, سلمان مراد صاحب اس موقف اختیار کر رہے ہیں. اچھا دیکھیے, ان کا تو مسئلہ یہ ہے نا, یہ کہتے ہیں کہ آؤ ہم سب مل کر لوٹیں. اچھا ان کا, ہم اگر یعنی گٹر میں لوگ گر کر مر رہے ہیں, سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, کراچی بھر میں پانی نہیں آ رہا, اور گٹر کا پانی بہ رہا ہے, بارش کا پانی نہیں نکلتا. اچھا اس سے ہم بولے بھی نا بھائی, ہم کیا کریں آپ بتائیے؟ سارے اختیارات پہ آپ نے قبضہ کر رکھا ہے. سندھ حکومت 15 سال پہ بیٹھی ہوئی ہے, ساری بلدیات اس کے پاس تھیں. اس نے 2009 سے 2015 تک انتخابات نہیں کرائے. 6 سال ان کے سارے کے سارے ایڈمنسٹریٹر تھے. اس کے بعد انہوں نے 2020 سے 2023 تک انتخابات نہیں کرائے ان کے ایڈمنسٹریٹر سے. تو بھائی اب سارے اختیار ابھی کہہ رہے ہیں 1 مہینہ ہوا. بھائی کس بات کا 1 مہینہ ہوا؟ پوری حکومت آپ کے پاس ہے, 1 مہینہ کس بات کا ہوا؟ سارے اختیار وسائل آپ کے پاس ہیں. اچھا یہ دیکھیے تنقید, کس کو تنقید کہتے ہیں؟ ہم روئیں گے نا کراچی والے, جو کچھ یہ کراچی کے ساتھ کر رہے ہیں. کراچی سے سارے کے سارے وسائل لے رہے ہیں, کراچی سے ٹیکس لے رہے ہیں. کراچی سندھ کے بجٹ کا 95% ادا کر رہا ہے. اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ بچہ گٹر میں گر کر مر جائے تو اس پر بات بھی نہ کریں. دیکھیے یہ کیا ایکشن لیا انہوں نے. اگر اس سے پہلے انہوں نے کچھ ایکشن لیے ہوتے, واٹر بورڈ کے یا جو بھی ہیلتھ مینجمنٹ والے ہیں ان کے خلاف FIR درج ہوئی تھی. دیکھیے قانون کے اندر کیا ہے, ڈوئنگ این ایکٹ انڈینجر ٹو ہیومن لائف. اگر کوئی ایسا عمل اقدام کوئی بندہ کرتا ہے کہ جس کے نتیجے میں انسانی جان کو خطرہ پیدا ہوتا ہے تو اس سے FIR کرنی چاہیے. میں کہتا ہوں کہ یہ حکم جاری کریں آج کہ جی جہاں پر بھی گٹر کھلا ہوا ہے اور رپورٹ کے باوجود ڈھکنا نہیں لگتا تو اس متعلقہ ایکسچینج کے خلاف یا متعلقہ عملے کے خلاف FIR درج کرا دیں. آپ 4 دن یہ کر کے دیکھیں. لیکن دیکھیے انہوں نے تو یہ کیا ہوا ہے, پوری کراچی میں سسٹم کے نام پر جو ایک یہ پورا بھتہ خوری کا نظام چل رہا ہے, لوٹ مار کا, ان کی توجہ اس طرف ہے. سلمان عبداللہ مراد صاحب بہت اچھے آدمی ہوں گے, لیکن مجھے تو یہ بتائیں کہ انہوں نے آنے کے دوسرے دن ڈسٹرکٹ کونسل کے دفتر پر قبضہ کر کے ایک بڑا دفتر اپنا بنا لیا. بھائی آپ کو اس کی فکر لگی ہوئی ہے, آپ نے لیکن کراچی بھر کے لیے کون سے اقدامات کیے آپ بتائیے؟ 1 مہینہ ہو گیا, آپ کہہ رہے ہیں 1 مہینہ نہیں ہوا. آپ کی حکومت پوری آپ کی ہے, آپ کے پاس تو پلان ہونا چاہیے تھا. آپ تو بہت کچھ کر چکے ہوتے, آپ تو یہ بتاتے ہم نے یہ کیا ہے. اور کراچی میں یہ جو میئرشپ کا مسئلہ ہے جس کو یہ کہہ رہے ہیں ہم نے جیتا ہے, پوری دنیا کے سامنے انہوں نے قبضہ کیا ہے اس کے اوپر. کس طریقے سے انتخابات میں بے ایمانی ہوئی, یونین کمیٹی. سر پتہ ہے کیا سیف الدین صاحب, معذرت قطع کلامی کے لیے, مگر معذرت میں اس لیے کر رہا ہوں سر کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک عام شہری جب یہ چیزیں دیکھتا ہے اس کا نقصان ہوتا ہے, اور اس کے بعد جب ہم گیس بلا رہے ہوتے ہیں ہماری ایک مطلب ہمیں تو اس کو ڈیبیٹ کرنا ہے, مگر اس جگہ پر آ کر آپ اگر صرف قبضہ میئر کہیں گے کہ جی وہ قبضہ میئر ہیں اور وہ یہ کہیں گے کہ جی یہ بیٹھتے نہیں ہیں ساتھ اس لیے مسائل حل نہیں ہو رہے, تو ایک عام آدمی جو حقیقی طور پہ عام آدمی, عام انسان, عام شہری جو حقیقی طور پہ اس معاملات کا شکار ہو رہا ہے وہ کہاں کھڑا ہو, وہ کہاں جائے؟ یہ اس کو بہت امپورٹنٹ بات میں آپ کو بتاؤں, اگر ان کی نیت یہ ہوتی کہ یہ منتخب نمائندے کام کریں تو یہ لوگوں کو ابھی تک اختیار دے چکے ہوتے. اب تک انہوں نے سسپینڈ کیا ہوا ہے پورے نظام کو. ٹرانزیشن آفیسرز مقرر کیے ہوئے ہیں جن کے پاس ساری ایڈمنسٹریٹو اور ساری فائنینشیل پاورز ہیں. ٹاؤن کے کسی چیئرمین کے پاس کوئی پاور اب تک نہیں ہے.
यूसी के किसी चेयरमैन के पास कोई पावर नहीं है। देखिए इस निज़ाम को बने हुए 1.5 साल हो गया, इन्होंने 1.5 साल में आज तक ना ये वसाइल तकसीम किए। अब तक ये फंड्स कहाँ दे रहे हैं? पुरानी डीएमसीज के फंड्स के अंदर। अब तक ये यूनियन कमेटीज के फंड कहाँ भेज रहे हैं? पुरानी यूनियन कमेटीज को, जिसके अकाउंट्स को कौन डील कर रहा है? ट्रांजिशन ऑफिसर। और 6 महीने के लिए इन्होंने ये मुद्दत बढ़ा दी है। आप मुझे बताइए कि भाई अगर आपकी नीयत होती तो चलिए हम बैठे नहीं बैठे, भाई आप इख्तियार तो दें। आपने तो अपने टाउन नाज़मीन को भी इख्तियार नहीं दिया, आपने तो अपने यूसी के चेयरमैन को भी अब तक इख्तियार नहीं दिया, आपने हलफ बर्दारी करवा दी। हमने इस वजह से हाई कोर्ट में मुकदमा किया है कि भाई ये ट्रांजिशन ऑफिसर क्या भला होते हैं और ये क्यों बैठे हुए हैं? 1.25 साल इस निज़ाम को बने हुए हो गए, आखिर टाउन क्यों नहीं अब तक बहाल हुए? यूनियन कमेटी जो नई बनी हुई 1.25 साल 1.5 साल हो गया, वो क्यों नहीं बहाल? यहाँ पे हलफ उठवा दिया सबका, अब हलफ उठवा के हम घूमते फिर रहे हैं और इख्तियार आप नहीं दे रहे। जो कानूनी इख्तियार है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, जो भी गला सड़ा निज़ाम आपने बनाया बल्दियात का, तो भाई वही उसी के तहत काम करने दें। लेकिन आप तो काम ही नहीं करने दे रहे, ये कह रहे हैं बैठे, भाई किस बात के लिए बैठे? मैं समझ गया सैफुद्दीन साहब, आपका पॉइंट आ गया। सलमान मुराद साहब क्या कहना चाहेंगे? काम इख्तियारात ये माजी में भी सुनते आए हैं कि इख्तियारात जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं देती है, इल्ज़ाम लगता है, और अभी जमात इस्लामी भी ये वाली बात कह रही है। इख्तियार दे दें, जो निज़ाम है उसी का इख्तियार दे दें, वो भी नहीं दे रहे ना। तो इख्तियारात के लिए गटर के मसले एक आम आदमी की निचली सतह पे तो बल्दियात की तरफ ही निगाह होती है कि यहाँ से उसको जो है वो मसाइल का हल दिखता है एक आम आदमी को, और निचली सतह तक कहते हैं ना जी कि जी बल्दियात जी निचली सतह तक जो है इख्तियारात होंगे तो निचली सतह पे जो है वो जाके काम होगा। मगर यहाँ इख्तियारात के ही मसले हैं, गटर से ही हम लोग बाहर नहीं आ रहे। हम कहने को सिंध का दारुल खिलाफा है कराची, मतलब सलमान मुराद साहब सोचें, मगर अगर हम सब देखें 1 मिनट के लिए ठहर के सोचें तो हम किस जगह पे खड़े हैं? मतलब गटर के ऊपर क्या प्रोग्राम्स हमने लाहौर में होते हुए इस तरह नहीं देखे, कोई ख़बरें इस तरह उस तरह जिस तरह कराची में आती है नहीं देखते, पेशावर में भी चीज़ें हैं। मतलब ये सारी शिकायतें इतनी छोटी छोटी, हमें यहाँ बैठ के इस शहर जो कि मेट्रोपॉलिटन सिटी है कहा जाता है जी ये माशी हब है। सलमान मुराद साहब जी देखिए, इख्तियारात हम डिलीवर निचली सतह पर करने के लिए तैयार है, मगर एक ट्रांजिशन पीरियड है, कानून के मुताबिक है, कब तक चीजें डिस्ट्रीब्यूट करने। डीएमसी बनी थी, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बना है, हमारे भी टाउन चेयरमैन हैं ना। हम तो चाह रहे हैं कि ये ट्रांजिशन पीरियड जल्द से जल्द कंप्लीट हो, और दूसरे डिस्ट्रिक्टों में जैसे मलीर की डिस्ट्रिक्ट है, अगर हम ये टाउन नाज़मीन को कहें कि आप डिस्ट्रीब्यूशन करें तो हर कोई एसेट अपने पास रखने को चाहिए। सलमान मुराद साहब, नाजरीन देख रहे हैं, अगर मैं आपसे सवाल करूं कि क्या आप अपने दिल पर हाथ रख के ये मुझे हल्फिया कह सकते हैं कि जी आपके इलाके में उस गटर के बाद ढक्कन जो दीगर गटर हैं उसके ढक्कन जो हैं वो तमाम के तमाम लगे हुए हैं और कोई गटर जो है बगैर ढक्कन के नहीं है? ये लगे हैं, ये नहीं कि नहीं लगे हैं, मगर उसमें इदारे या टीएमसी, केएमसी या वाटर बोर्ड वहाँ पे ढकने लगा के चली जाती है। फिर उसमें ये कि हमें आवाम को भी अवेयरनेस पैदा करने की ज़रूरत है ना, कहीं कोई देखे तो उस पर इत्तला करें, या कोई हम सेल्फियाँ तो बना लेते हैं, वीडियो बना लेके ये भाई ये जो है निकाल के ले जाए, अगर उस वक्त 1-5 पुलिस सर 4 साल के बच्चा जिसको क्या पता सर, वो उसको क्या अवेयरनेस दे सर, वो तो बच्चा है सर। 4 साल की बात, मैं 4 साल की बच्चे का जितना दुख मुझे है शायद आपको, क्योंकि यकीनी तौर पे आपका होम टाउन है सर। मैं सलमान साहब ये समझ सकता हूँ, आपका हवाई मतलब इलाका है, हमारा है। कराची में कहीं भी कोई ऐसा वाकया पेश है तो इसका दिली सदमा दुख होता है, हम इस पर सियासत नहीं करते, हमें दुख होता है, हम इस चीज से गुजरे। हम यहाँ मेरे वालिद साहब को शहीद किया गया तो उस वक्त मैं भी तो इस कर्ज से गुजरा हूँ ना, क्या कैफियत होती है। बिल्कुल, तो इसमें सियासत नहीं, इकदाम करने की जरूरत है। सर हम आखिरी मराइल पर है सलमान मुराद साहब। हम ये देखेंगे कि कोई ओहदे से हटाया जाएगा, कोई एफआईआर होगी क्यों नहीं होगी? मैं ये कह रहा हूँ, मैं पहले जैसे ही मुझे इत्तला मिला तो मैं उनके लवाकिन के घर पहुंचा हूँ ना सर। वो कह रहे हैं कि जी ऑफिस में अपने आराम से जो अफसरान हैं, जो मुताल्लिका अफसरान हैं, वो बड़े आराम से हैं क्योंकि कोई कार्रवाई नहीं हुई, उनको हटाया नहीं गया। मैं वहाँ कोई फोटो सेशन करने नहीं गया, ना सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए, मैं वहाँ हमदर्दी करने गया हूँ उनसे। इस कर्ब से, इस दुख से मैं गुजरा हूँ। हमारी क़यादत ने या इस शहर में कुर्बानियाँ दी हैं, वर्करों ने दी हैं, तो इस कर्ब से हमसे ज्यादा कोई समझ नहीं सकता। हम कहते हैं खिदमत करें, सियासत नहीं करें, इस पर खिदमत करें, और हुआ है, अफसोस है, होना नहीं चाहिए था।
اور جس کی غفلت ہوگی اس کے خلاف کارروائی ہوگی, ایکشن لیا جائے گا. ایکشن لیا جائے گا. جی سیف الدین صاحب مجھے ذرا آخری پوائنٹ بتا دیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ایکشن لیا جائے گا. دیکھیے میں عبداللہ سلمان مراد سے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں, ان کی حکومت سے ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں کہ بھائی خدا کا خوف کریں, گھڑی گھڑی یہی باتیں دہرانے سے کچھ فائدہ نہیں ہوتا. دیکھیے مستقل یہ واقعات آپ کے علم میں پیش آ رہے ہیں کہ موٹر سائیکل سمیت کوئی نالے میں گر گیا, کوئی بچہ گٹر میں گر گیا, اس کی لاش, پچھلی دفعہ جو بچہ گرا تھا گٹر میں اس کی لاش نہیں ملی تھی, آج تک نہیں ملی. اس کے والدین پہ کیا گزر رہی ہوگی, کیا کیا انہوں نے اس کے بعد. دیکھیے جو لوگ گٹر کے ٹھکنے بھی نہیں دے سکتے وہ کیا دیں گے. وہ دیکھیے بلدیات کو چلانے کو تیار نہیں ہے. ان کے ذہن میں یہ بات نہیں ہے کہ بلدیات کسی طرح کام کریں, ورنہ اگر یہ ان کی نیت صحیح ہوتی تو یہ 1.5 سال سے یہ ٹاؤن بنے ہوئے ہیں, یہ یونین کمیٹیز بنی ہوئی ہیں, یہ تو پہلے دن کہتے ہیں کہ آپ فٹافٹ کام کریں. اور کراچی میں اگر یہ منتخب نمائندے کام شروع کر دیتے تو اب تک بہت کچھ بہتر ہو چکا ہوتا. لیکن ان کو اس بات سے کوئی سروکار نہیں کہ بہتر کیا ہوتا ہے, بہتر کیا نہیں ہوتا. انہوں نے ٹرانزیشن افسر مقرر کر دیے کہ جی آپ پیسہ نکالیے, خود بھی کھائیے اور اوپر بھی پہنچائیے. دیکھیے اس طرح مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ سارے کے سارے جو بھی اختیارات, ان کا جو بھی میں پھر گھڑی گھڑی کہتا ہوں گلا سڑا نظام بنا ہے, وہی نظام آپ حوالے کر دیں کم از کم منتخب نمائندوں کے. تو وہ اپنے گلی محلوں میں ہوتے ہیں, کونسلر ہوتے ہیں, چیئرمین یونیورسٹی کے ہوتے ہیں, یا ٹاؤن کا چیئرمین موجود ہوتا ہے, وہ کچھ تو کام کریں گے, کچھ تو پیسہ لگائیں گے. ٹرانزیشن افسر آپ نے بٹھا دیا ہے پورے ڈسٹرکٹ کے اوپر. آپ نے ایک دو آدمی کو مقرر کر دیا ہے کراچی کی 346 یوسیز کے پیسے نکالنے کے لیے. تو بھائی مجھے بتائیے کس مقصد کے لیے؟ آخر کیوں نہیں آپ ٹاؤن کا چیئرمینوں کو اختیار دے رہے ہیں؟ آپ کیوں نہیں یوسی چیئرمینوں کو کام کرنے دے رہے ہیں؟ آپ کام ہی نہیں کرنے دینا چاہتے. آپ نے بڑا الٹا قانون بنا دیا کہ 6 مہینے کیوں رکھے ہیں انہوں نے. ان کو یہ توقع ہے کہ 4-5 مہینے انتخابات میں لگ جائیں گے, تو اس دوران یہ چاہتے نہیں کہ کوئی اختیار بھی ان الیکٹڈ نمائندوں کو منتقل ہو. چنانچہ انہوں نے جو 6 مہینے رکھ دیے تاکہ کھانے پینے کا یہ دور فی الحال ان افسران کے ذریعے چلتا رہے جو یوسی جو یہ ٹرانزیشن افسروں کے نام پر مقرر ہوئے, اور 6 مہینے بعد جب یہ آ جائیں گے تو پھر ان کی دھما چوکڑی دوبارہ شروع ہو جائے گی. تو میں آپ کے علی رضا صاحب آپ کی توسط سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اب نگراں حکومت آ رہی ہے, اور ہم نے یہ سنا ہے کہ مقبول باقر صاحب جو ہیں سندھ میں نگراں وزیر اعلیٰ مقرر ہو رہے ہیں, اور مجھے ان کی ذات سے بڑی توقعات ہیں. میں خود ان کو جانتا ہوں, وکیل ہوں, بہت نیک نام آدمی ہیں, اور مجھے امید ہے, یہ پتہ نہیں ایک اچھا کام ان سے پیپلز پارٹی والوں سے جاتے جاتے کیسے ہو گیا کہ انہوں نے ایک اچھے نیک نام آدمی کا نام دے دیا اس کام کے لیے. تو اللہ کرے وہ آئیں, وہ اختیار کو سنبھالیں اور اس کام کو آگے بڑھائیں. ہم ان سے بھرپور تعاون کریں گے انشاءاللہ. امید یہ ہے کہ سر جو آپ یہ سر سیف الدین صاحب میں آپ سے یہ والی بات کرنا چاہوں گا, کیونکہ دیکھیں جب بلدیاتی الیکشن نہیں ہو رہے تھے نا تو لوگوں کو یہی بتایا جا رہا تھا کہ جی بلدیاتی الیکشن ہوں گے, نچلی سطح تک اختیارات جائیں گے اور اس کے بعد تبدیلی آئے گی. بلدیاتی الیکشن اللہ اللہ کر کے ہو گئے, اب بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے عوام کو. یہ اس شہر کے لوگ جو کہ مطلب کیسے مسائل سے نکلیں گے, کیونکہ جب تک ہم ان گلی کوچوں کے جو چھوٹے چھوٹے مسائل ہیں, گٹر کے, سیوریج کے, ہم تو اسی میں پھنسے ہوئے ہیں. بھائی علی رضا صاحب اس کی صرف اور صرف ذمہ دار پیپلز پارٹی ہے. دیکھیے 22 تاریخ کو ہم نے 22/7 کو سر میں یہ جاننا چاہتا ہوں آپ دونوں سے, سر میں آپ دونوں سے, آپ قابل احترام ہیں, وہ جو باپ نعمان 4 سالہ بچے کا باپ عبدالرحمان, اس کو کیا بتایا جائے گا کہ جی یہ جو گٹر کا ڈھکن کھلا رہ گیا اس میں اس کی غلطی تھی, اس کی غلطی تھی, ہماری غلطی تھی, آئندہ ایسا نہیں ہوگا, اس کے لیے کیا اقدام ہوگا سلمان مراد صاحب؟ دیکھیں اس واقعے کے ہم کوئی سیاست یا پوائنٹ اس کو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, جو بھی اس سے ملوث ہے, جس کی غفلت ہے, اس پر ہم ایکشن لیں گے. اور کل ہی میں نے نوٹس دیا ہے اور کل میں پہنچا, ان کو تو آج پتہ لگا ہے نا, میں کل شام ہی آن دا اسپاٹ پہنچ کر ان کی لواحقین سے ملا ہوں. اور اس طرح نہیں, ان کے چیئرمین, ان کے جو جماعت اسلامی کے چیئرمین ہیں وہ آئے دن ہم سے رابطے میں اور ہمیں اپریشیٹ کرتے ہیں, اور یہ آ کے سیاست کی نظر کرتے ہیں. جو اچھا کام ہو اس کی اپریشیٹ کرنا چاہیے, جہاں غفلت ہے اس کی نشاندہی کی جائے اور اس پر امپلیمنٹ کیا جائے گا. ایسا نہیں ہے کہ الہ کا چراغ ہے ہمارے پاس کہ ہم ایک دن کے اندر پورے کراچی کو ٹھیک کر دیں گے. آپ کو پتہ ہے 15 سال ہو گئے, 15 سال نہیں, میں کے ایم سی کی بات کروں, 15 سال کے اندر بہت سے اسکیمیں آپ آئے, میں آپ کو کراچی کے اندر مختلف اسکیمیں, میگا پروجیکٹ کراچی کو دیا گیا ہے.
अंडर बाईपास बने, फुटबॉल के स्टेडियम बने, यूनिवर्सिटी रोड पे मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है जो लग रहा है आज अंडर बाईपास का किया है सीएम साहब ने। बहुत सी स्कीमें जो अच्छे काम हुए उनकी आपको तारीफ करना चाहिए। अगर आपके नसीब में मेयरशिप नहीं है, इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है। आपके पास अगर अक्सरियत होती तो आपको हम कबूल करते ना। अगर अक्सरियत हमारे साथ है तो हम अरे भाई वोटों की ब्याह पे है ना। आप कब्जा में कोई कब्जा नहीं किया। जमहूरी तरीके से हम आए, जमहूरी तरीके वोट की ताकत है। हमने आपके आप इस नईम साहब को भी हमने दावत दी थी। आप बताइए, आप टाउन चेयरमैन है, वो कब इख्तियार देंगे, कब काम करने देंगे उनको? हम तो कह रहे हैं भाई, एक तो आपने ये तो आप कह रहे हैं कि 6 महीने के, हम तो कह रहे हैं जल्द से जल्द भाई क्यों मुकर्रर किए ट्रांजिशन सर? 1.5 साल हो गया ये बने। ये तो टाउन 1.5 साल हो गया। ट्रांजिशन तो आप सुने तो सही। किस चीज की ट्रांजिशन? 1.5 साल हो चुका है। जब ट्रांजिशन नहीं कर सके इतनी ना है। 1.5 साल इलेक्शन के बाद नहीं होता। पहले डीएमसी मेरी बात सुने ना, पहले डीएमसी जिला काउंसिल से अगर हम ये तो 1.5 साल पहले ऑफिसर आके डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ना, जहाँ मैं अपनी जिले की बात करता हूँ, जिला काउंसिल और डीएमसी मलीर की, वहाँ पर अब 3 टाउन बने। अगर हम ये किसी टाउन या चेयरमैन के हवाले करें तो ये कब बने? कोई चेयरमैन के मेरे पास ज्यादा वो है, डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है। ये कानून और लॉ के मुताबिक है ट्रांजिशन पीरियड। 6 महीने के हमारी हम ये कह रहे हैं कि जल्द से जल्द ट्रांजिशन पीरियड खत्म हो। और भाई टाउन कब बने आप मुझे बता दीजिए, ये टाउन कब बने? ये बने हुए 1.5 साल हो गए। 1.5 साल आज नहीं बने। इलेक्शन हुए ना, इलेक्शन डिले हुए, इलेक्शन पोस्टपोन होते रहे, सलमान मुराद साहब, सैफुद्दीन साहब, देखें ये दौरानिया है, कानूनी मामला अगर वो हो जाता है तो क्या इस शहर के अंदर, इस शहर का शहरी ये देखेगा कि उसके जो गटर के मसाइल है, सीवरेज के मसाइल है, वो ठीक हो जाएंगे? सलमान मुराद साहब जरा मुझे इसके ऊपर रहनुमाई फरमा दें। देखिए हमारी नीयत, पार्टी का विजन है कि इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल होने चाहिए। हमारी ये कोशिश है कि ये मुंतकिल होने, और चेयरमैन बड़ी मायना खेज हंसी है सैफुद्दीन साहब ने। सलमान मुराद साहब, बड़ी मायना खेज हंसी है सैफुद्दीन साहब। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये विजन है, ये उनका ये विजन है कि इख्तियारात निचली सतह तक मुंतकिल हो, ताकि आम आदमी को काम करने में आसानी हो। गली सेवरेज ये देखिए अब जल्दी और जल्द आपको ये पावर मुंतकिल होते हुए नजर आएंगे। ये हमारे भी चेयरमैन ये कह रहे हैं, ये नहीं हमारे 13 टाउन हमारे हैं कराची में, सबसे ज्यादा टाउन तो हमारे हैं। हमें अच्छा सलमान मुराद साहब एक और सवाल है आपसे। सलमान मुराद साहब, आपसे एक सवाल और है। आपके यकीनी तौर पे जो वोटर्स हैं वो भी ये प्रोग्राम देखेंगे, वो ये जानना चाहेंगे कि जो अभी भी मौजूद गटर खुले हुए हैं वो कितने दिन में, सलमान मुराद साहब जो कि वहाँ पर एक अपनी अलग हैसियत रखते हैं, वो कब तक बंद हो जाएंगे? देखिए आज ही तमाम अहकामात हमने कल जारी कर दिए हैं और तमाम अहकामात दे चुके हैं डिपार्टमेंट को। वहाँ काम होता हुआ नजर आ रहा है पूरे कराची में। ये नहीं कि मलीर की मैं बात कर रहा हूँ, कराची की बात कर रहा हूँ। मैं डिप्टी मेयर कराची का हूँ, तो मैं कराची और ये वाकया मलीर में हुआ है, तो वहाँ काम हो रहा है और एक्शन लिया गया और आपको रिजल्ट मिलता हुआ नजर आएगा। ये कि नहीं कि मैं सिर्फ आपके चैनल पे आके कहूँ, आपको इम्प्लीमेंट होता हुआ नजर आएगा। बहुत शुक्रिया सलमान मुराद साहब, आपने टाइम निकाला। इस मौजू पे गुफ्तगू करना बनती थी। सैफुद्दीन साहब, कोई लास्ट वो कह रहे हैं कि काम होता हुआ दिखाई देगा, लास्ट कमेंट दे दें मुझे। देखिए लास्ट कमेंट तो मेरा ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह सिंध के अवामी यौम निजात मनाया है कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत से उसकी जान छूट रही है, और निगरान हुकूमत जो भी आएगी उससे लोगों की तवक्कात है कि वो शायद इनसे कुछ बेहतर काम कर सके। वरना इन्होंने तो जो इनकी 15 साल हुकूमत की कारकर्दगी है, सिवाय बातें बनाने के, सिवाय अपने बड़ों का नाम लेने के, जिनके ये बिल्कुल वो बने रहते हैं चर्चा टाइप के लोग, इनकी जो बेचारों की मरहून मिन्नत ही उन्हीं के हैं सारी सीटें वीटें, तो हर वक्त उनका नाम लेते हैं। अच्छा उनका क्या विजन है?
विजन उनका ये कि इंतखाबात ना होने दो, इलेक्टेड नुमाइंदों को ना आने दो, निचली सतह पर इख्तियारात मुंतकिल ना होने दो। तो मेरी दरख्वास्त ये है कि अगर खुदा ना ख्वास्ता पीपल्स पार्टी दोबारा आ जाती है तो इनसे दरख्वास्त है कि भाई लोगों को काम करने दें, और जो निगरान हुकूमत आ रही है उससे भी मेरी दरख्वास्त ये होगी कि फौरी तौर पर ट्रांजिशन पीरियड ख़त्म करें, इन यूनियन कमेटीज़ को बहाल करें, टाउन चेयरमैनों को बहाल करें, इनको काम करने दें। अगर ये कुछ काम करेंगे बेहतरी नजर आएगी। देखिए हमने अपना विजन दिखाया था नेमतुल्लाह खान साहब के दौर में, इस कराची के अंदर अलहम्दुलिल्लाह एक एक सड़क हमने बनाई थी, तमाम गटरों के ढकने ठीक कर दिए थे, तमाम लाइट पूरी कराची में लगा दी थी, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ये वाले मसाइल जीरो कर दिए थे हमने। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया सैफुद्दीन साहब। गुफ्तगू कर रहे थे डिप्टी मेयर कराची सलमान मुराद साहब थे। नाज़रीन देखें, ये पहला वाक़या नहीं है, मैं बार बार इसको एम्फसाइज़ इसलिए कर रहा हूँ कि हमें पता है कि किस तकलीफ़ से वो बाप गुजरा है, उसका घर वाले गुजरे हैं, क्योंकि बच्चे का तो पता ही नहीं चला पहले कि वो कहाँ गया। उसको ढूंढा गया, ढूंढने के बाद जो है पता चला जी इधर गिर गया है, उसको निकाला गया, करीबी क्लिनिक लेकर जाया गया, और उसके बाद जो है पता चला जी ये इंतकाल फरमा गए हैं, FIR नहीं हुई। अलबत्ता डिप्टी मेयर कराची सलमान मुराद साहब, क्योंकि उस हल्के में एक खास अहमियत हैसियत भी रखते हैं, उन्होंने कहा है कि मैं स्ट्रिक्ट एक्शन लूँगा। अनकरीब हम देखेंगे कि सलमान मुराद साहब ने क्या एक्शन लिया, और हम दोबारा उनको मदऊ करके अगर नहीं लिया गया होगा तो हम उनको याद दिलाएंगे कि क्या एक्शन लिया, क्योंकि एक इंतहाई तकलीफ दे मामला है। और साथ साथ जो जमात इस्लामी के नायब अमीर हैं सैफुद्दीन साहब, हमने उनसे भी बात की और उनसे ये जानने की कोशिश की, जो उनका नुक्ता नज़र है वो ये कहते हैं कि जब तक इख्तियारात निचली सतह तक नहीं आएंगे उस वक्त तक जो मामलात हैं वो बेहतर नहीं होंगे। मगर इस शहर का एक शहरी ये नुहा सुनाता है, पढ़ता है कि भाई हम तो ये देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं कि निचली सतह तक इख्तियारात जाए ना जाएँ, इदारे मौजूद हैं। आखिर क्या वजह है कि वो ब्यूरोक्रेसी काम अपना करता दिखाई नहीं देती? आखिर उसको क्यों नहीं खौफ के ऊपर उनसे पूछगछ होगी? बहुत सारी बातें इन बातों से निकलती हैं। जब ये बातें मंजर आम पर आती हैं, इस तरह की ख़बरें जो हैं वो मंजर आम पर आती हैं, तो यकीनी तौर पे दुख होता है। अभी कुछ अरसे कबल गुलशन इकबाल 13D में ही इस एक बच्चे को जो है वो भी गटर में गिरा इसी तरह, और उसके बाद पूरी खोदनी पड़ी सड़क, पूरी गली, ऑपरेशन जारी रहा, बड़े अफसरान उसके बाद हरकत में दिखाई दिए। मगर फिर वही वाली बात कि आखिर सानिया होने से कबल हम लोग क्यों नहीं जागते, क्यों इदारे जो हैं वो अपना काम बेहतर अंदाज में नहीं करते, क्यों सर्वेलेंस नहीं हो रही। सियासी जमातों के कारकुन भी तमाम इलाकों में मौजूद होते हैं, वहीं के लोकल होते हैं। फिर अगर हम बात करें दीगर लोग, उसके हिसाब से इदारे, सैनिटेशन के डिपार्टमेंट, वाटर एंड सीवरेज का एक इदारा है, और इसके साथ साथ पब्लिक हेल्थ, जो दीगर इदारे हैं। बात यह है, फिर एक आम आदमी सोचता है कि मेरे लिए मेरे नाम पर इतने इदारे तो बनाए गए हैं, मगर फिर भी मुझे मेरे बच्चों को जो है और उनकी लाशों को जो है इस गटर से निकालना पड़ रहा है। तो ये वो बहुत बड़ा सवाल है। यकीनी तौर पे जो बड़े हुक्मरान और बड़े करता धरता बैठे हैं वो इस चीज़ को संजीदगी से लेंगे, और हम आइंदा मुस्तकबिल करीब में एक्शन होता देखेंगे। और इस बिलखुसूस वाक़े को तो ज़ाती तौर पे हम देखेंगे कि इसके ऊपर क्या एक्शन हुआ। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर आते हैं एक और इशू के ऊपर।